अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आइए मोहिउद्दीन नवाब की इस दिलचस्प कहानी जोंक का दूसरा हिस्सा सुनते हैं। सलमा अपनी तरफ का दरवाज़ा जल्दी से खोलकर भाई के सामने ढाल बनती हुई बोली, अरे क्या आपका दिमाग खराब हो गया है? घर की इज्जत बाहर उछाल रहे हैं, रास्ते में तमाशा बनना चाहते हैं। चलें गाड़ी में बैठें और आराम से बातें करें। अकबर ने कहा, जवाद भाई क्या हो गया है? हम भी भड़क मार सकते हैं, मगर जो बात आराम से हो सकती है इसे आराम से ही करें। सलमा ने अपने मियाँ को पकड़कर फिर कार में बिठाया और फिर कहा, वाह क्या अक्लमंदी दिखाई है। बहन के मामले में उछलकर सड़क पर आ गए। तुम्हें तो इंजीनियर नहीं सुल्तान राई होना चाहिए। वो गुस्सा दिखाते हुए बोला, बकवास ना करो, मुझे साफ साफ बताओ असल बात क्या है। असल बात यही है कि मैं अभी 15 मिनट पहले आपके घर गया था। मुझे मालूम हुआ कि आपा नहीं है तो उल्टे पाँव लौट गया। फिरोज़ा तशवीश जाहिर कर रही थी कि भाभी अभी तक नहीं आई हैं और वो दोपहर को अब्बा से भी झूठ कह चुकी है कि भाभी बाजार गई हैं। सलमा ने कहा, सुन लिया आपने? वो बेचारी हम दोनों को बुजुर्गों से डांट खाने से बचा रही है। इन्हें ये नहीं बता रही कि हम इसे तना छोड़ गए हैं। मेरा भाई 15 मिनट पहले गया था, सुबह से तुम्हारी बहन के पास नहीं था। मेरे भाई पर शक करने से बेहतर है कि शर्म से डूब मरें। अभी घर जाकर सफाई पेश करने का मसला ना होता तो मैं आपसे बात करना भी गवारा ना करती। अभी इसी वक्त इसी गाड़ी में मैं के चली जाती। वो शर्मिंदा सा हुआ, नरम पड़कर बोला, अकबर मुझसे छोटा है, इसे गुस्सा दिखाया है तो नाराज क्यों होती हो? मैं इसके कान पकड़कर इसकी पिटाई भी कर सकता हूँ। अकबर ने दोनों हाथ जोड़कर कहा, जवाद भाई मैं आपका गुलाम हूँ, आप जूतियाँ भी मार सकते हैं। आपा के साथ अच्छे मूड में जाएं और मामले को निपटाएं। इसने फिर कार स्टार्ट की। अम्मी ने गेट खोला, फिर ये कहकर अंदर चली गईं कि मेरे कमरे में आओ, मैं तन्हाई में कुछ कहना चाहती हूँ। सलमा ने कहा, आपकी अम्मी सियासत दिखा रही हैं, क्या मेरी मौजूदगी में आपसे बातें नहीं कर सकती थीं? क्या पता क्या उल्टी सीधी पट्टी पढ़ाने वाली हैं। मैं कोई नादान बच्चा नहीं हूँ, वो जो कहेंगी इसका माकूल जवाब दूंगा। एक बात याद रखें, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, आप ये इकरार ना करें कि फिरोज़ा को यहाँ तनहा छोड़ गए थे। बस इसी बात पर कायम रहें कि हम तमाम दिन फिरोज़ा के साथ रहे थे। वो माँ की तरफ गया। सलमा अपनी ननद की खैरियत मालूम करने गई। माँ ने बेटे को कमरे में बुलाने के बाद दरवाजे को अंदर से मुकफ्फल करके चाबी अपनी मुट्ठी में रख ली। जवाद ने पूछा, अम्मी ये क्या, आप मुझे कैद कर रही हैं? हाँ, तुम्हारी सलामती के लिए ये ज़रूरी है। मैं जो कहने वाली हूँ इसे सुनकर लाजमी नहीं है कि तुम्हें गैरत आए, क्योंकि जोरू का गुलाम कभी गैरतमंद नहीं होता। अभी तुम्हें मालूम होगा कि मैं इसके पीछे पड़ गई हूँ या वो हमारी इज्जत का जनाजा निकालने की कसम खा चुकी है और तेरी जी हुजूरी से वो कामयाब भी हो गई है। मैं समझ रहा हूँ आप कहना क्या चाहती हैं, लेकिन आप जो समझ रही हैं वो बिल्कुल गलत है। अगर तुम और सलमा मेरी बेटी को तन्हा छोड़कर न जाते और आज इसके, वो बात काट कर बोला, हम इसे छोड़कर नहीं गए थे, तमाम दिन इसके साथ थे। क्या सच कह रहे हो, यहाँ तमाम दिन थे? जी हाँ, सिर्फ दिन के 1 बजे और अभी आधा घंटा पहले हम थोड़ी देर के लिए बाहर गए थे। हाँ, फिरोज़ा कह रही थी कि तुम दोनों ने उसके साथ दोपहर का खाना खाया था, लेकिन मुझे यकीन नहीं आया। जब हम तीनों कहते हैं कि खाना खाया था तो फिर बेयकीनी क्यों है? तुम ये बताकर यकीन दिला दो कि आज हमारे यहाँ कौन सी दाल और कौन सी सालन पकाया गया है। इसने एकदम से लाजवाब होकर माँ को देखा। वो बोली, मेरा बेटा दोपहर को खाया शाम को भूल गया? बहू बेगम भी बेचारी भूल गई होंगी। वो शख्स खुर्दा अंदाज में बिस्तर पर बैठ गया। सलमा ने खूब अच्छी तरह तैयार करके इम्तहान में भेजा था, लेकिन वो पहले ही सवाल में फेल होकर भांडा फोड़ चुका था कि वो दोनों फिरोज़ा को तन्हा छोड़कर गए थे। वो बोली, बेहतर है तुम खुद ही आज सुबह से शाम तक की बेहया साजिश का फसाना सुना दो। अम्मी, आप बेहयाई का लफ्ज़ इस्तेमाल ना करें, मैं इतना बेगैरत नहीं हूँ।
इतने नहीं हो तो कितने हो? कुछ ज़्यादा हो या कुछ कम हो, मगर हो तो। तुम्हारी बीवी ने कहा जवान बहन को साले के पास छोड़कर चलो, और तुम चले गए। वो गरज कर बोला, ये झूठ है। तो फिर सच क्या है? गरजते वक्त ये भी सोच लिया करो कि घर की इज्जत बाहर उछाल रहे हो। जरा होले होकर बोलो। सुबह बीवी के साथ जाते वक्त तुम्हारी ज़मीर ने तुम्हें बहन की याद दिलाई थी। इसे याद आया कि इसने सलमा से कहा था कि फिरोज़ा घर में अकेली रह जाएगी, और सलमा ने कहा था वो नन्ही सी बच्ची नहीं है, फिर अपने घर की चार दीवारी में है, क्या इसे शहर उठाकर ले जाएगा? और वो कायल होकर इसके साथ चला गया था। वो सर झुकाकर बोला, अम्मी मुझसे गलती हो गई, मुझे फिरोज़ा को तन्हा छोड़कर नहीं जाना चाहिए था। बेटे, मैं तुम्हें पैदाइश के वक्त से जानती हूँ, तुम बुज़दिल हो, कभी गुस्सा आए तो खूब गरजते हो, मगर बरसने का वक्त आए तो पीछे हट जाते हो। अम्मी, आप मेरी इंसल्ट कर रही हैं। जो हो इसे तस्लीम करो, मैंने फिरोज़ा से सब कुछ उगलवा लिया है। इसने एतराफ़ किया है कि चौधरी अकबर हमारी इज्जत मिट्टी में मिला गया है। नहीं, वो गरजता हुआ उछलकर खड़ा हो गया। माँ ने एक उल्टा हाथ मुंह पर रसीद किया तो वो बिस्तर पर गिर पड़ा। फिर उठते हुए बोला, अम्मी मुझे जाने दें, मैं मुंह काला करने वाली बहन को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। माँ ने एक छड़ी उठाकर इसे मारते हुए कहा, मैंने इसीलिए चाबी अपनी मुट्ठी में रखी है कि तू दरवाज़ा न खोल सके और बहन तक पहुंच न सके। तुझे चौधरी अकबर को कत्ल करने का हौसला नहीं होगा, वो तुझसे तगड़ा है। अफसर से मार खाकर आने वाला मुलाजिम घर की औरत पर गुस्सा उतारता है। फिर वो छड़ी को एक तरफ फेंक कर बोली, जब तू 13 बरस का हुआ तो मैंने छड़ी से मारना छोड़ दिया था। 15 बरस बाद इसलिए तुझ पर छड़ी उठाई है कि आज भी तू गलतियां करने वाला नादान बच्चा है। क्या इतनी सी बात नहीं समझ सकता कि बहन को गालियां देने या मारने से मसला हल नहीं होगा? तो फिर क्या होगा? मैं ये बेइज्जती कैसे बर्दाश्त करूंगा? अकल से काम लोगे तो ये बेइज्जती नहीं रहेगी। आप कहना क्या चाहती हैं? फिरोज़ा इसके पीछे पागल हो रही है। मैंने इसकी पिटाई की, इसे नरमी से समझाया, लेकिन वो कसम खाती है कि चौधरी अकबर से शादी ना हुई तो अपनी जान दे देगी। बकवास करती है, मैं 1 मिनट में इसे सीधा कर दूंगा। वो हम सबको सीधा कर देगी। हम इसे बचपन से देखते समझते आ रहे हैं। वो भला की जिद्दी और इरादे की पक्की है। तुम जबर करोगे तो वो टूट जाएगी, मगर झुकेगी नहीं। वो सर झुकाकर सोचने लगा। ऐसे वक्त इसका औंधा दिमाग बीवी को खुश करने की बात सोच रहा था। वो फिरोज़ा और अकबर के रिश्ते पर राजी होकर बीवी को 12 लाख की कार जीतने का मौका फराहम कर सकता था। माँ ने कहा, मैं जो बुनियादी बात सोच रही हूँ वो ये है कि तुम्हारे अब्बा दिल के मरीज हैं। ये बातें इनके कानों तक नहीं पहुँचनी चाहिए। तुम सलमा से कहो इसके मैके वाले अकबर के लिए फिरोज़ा का रिश्ता मांगने आए, हम कबूल कर लेंगे। लेकिन अब्बाजान बट्टे सट्टे को बुरा मानते हैं। मैं भी इसे अच्छा नहीं समझती हूँ। किसी के घर से बेटी लाकर अपनी बेटी इनके घर देने से बड़े मसाइल पैदा होते हैं। लेकिन जो शर्मनाक मसला फिरोज़ा ने पैदा कर दिया है, इसके बाद हमें आंखें बंद करके इस करने का पड़ा देना चाहिए। ठीक है, मैं सलमा से कहूँगा इसके मैके वाले रिश्ता मांगने आएंगे, आप दरवाज़ा खोलें। वो चाबी से लॉक खोलते हुए बोली, मैं फिरोज़ा के पास जा रही हूँ, तो बहन को एक उंगली भी ना दिखाना। ठीक है, नफरत से गाली भी न देना। नहीं दूंगा। वो अपने बेडरूम में सलमा के पास आया। वो इसे देखते ही बोली, ये आपकी अम्मी क्या करती फिर रही हैं? मैं अभी फिरोज़ा से मिलने गई थी, पता चला बड़ी भी दरवाजे को लॉक करके बेटी को कमरे में कैद करके गई हैं। अम्मी को मालूम होता कि घर की चिराग से आग लगने वाली है तो वो बहुत पहले फिरोज़ा को तुमसे बचा कर रखती। अच्छा, तो जनाब की अम्मी ने कुछ घोलकर पिला दिया है? अम्मी की बातों से एक अकल आई है कि हम लड़की वाले हैं, हमें सिर्फ ज़रूरत के मुताबिक बोलना चाहिए, लिहाजा मैं बात नहीं बढ़ाऊंगा। आज सुबह तुमने कहा था कि फिरोज़ा को अपनी भाभी बनाना चाहती हो। हाँ, अब भी यही कहती हूँ। तो फिर अकबर से कह दो अपने बुज़ुर्गों को हमारे बुज़ुर्गों के पास भेज दे। वो खुश होकर बोली,
کیا سچ کہہ رہے ہیں؟ ہاں، میں نے تمہاری خوشی کی خاطر امی کو راضی کر لیا ہے، تم کار جیت لو۔ او جواد، آپ سچ مچ ایک فنٹاسٹک شوہر ہیں، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ بھی مسکراتے ہوئے بولا، اکبر کو فون کرو، وہ آ کر اپنی کار لے جائے اور شادی کے سلسلے میں تم سے باتیں ٹھیک کر لے۔ ٹھیک ہے، وہ آئے گا تو میں اس کے ساتھ باہر جاؤں گی اور اس سے ساری باتیں کر کے آ جاؤں گی۔ اوکے، میں غسل کرنے جا رہا ہوں۔ وہ غسل خانے میں گیا۔ کوئی پون گھنٹے بعد اکبر آیا۔ سلمہ اس کے ساتھ کار میں بیٹھ کر بولی، لمبی ڈرائیو کرو، لمبی باتیں ہیں، تم بڑے خوش نصیب ہو۔ وہ کار ڈرائیو کرتے ہوئے بولا، فون پر تم نے کہا تھا کہ بڑھیا اپنی بیٹی کا رشتہ دینے کے لیے راضی ہے، تو مجھے یقین نہیں آیا۔ کمبخت شام کو تو مجھے گھور کر دیکھ رہی تھی۔ وہ ہنستے ہوئے بولی، بھائی بیٹی دینا چاہتی تھی، اسی لیے گھور کر جائزہ لے رہی تھی۔ ویسے آپا، سنجیدگی سے سوچنے کی بات ہے، شام کو حالات ہمارے موافق نہیں تھے، پھر اچانک سازگار ہو گئے۔ فیروزہ بہت ہی خودسر اور ضدی لڑکی ہے، میں نے جواز سے اگلوایا ہے۔ وہ ماں کے سامنے قسم کھا رہی تھی کہ چودھری اکبر سے شادی نہ ہوئی تو اپنی جان دے دے گی۔ اکبر نے مسکراتے ہوئے دل میں اعتراف کیا، واقعی فیروزہ جان دینے کی حد تک اسے چاہتی ہے۔ اسی نے اپنی ضد سے گھر والوں کے مزاج بدل دیے ہیں اور فیصلہ چودھری اکبر کے حق میں کرایا ہے۔ وہ اس بات پہ مسکرا رہا تھا لیکن زیادہ خوش نہیں ہو رہا تھا۔ خوشی اس وقت ہوتی ہے جب کوئی آسمان کا تارا ہو اور اسے توڑ کر لانے میں کامیابی ہو۔ وہ پہلے سے جانتا تھا کہ تارا خود ہی ٹوٹ کر اس کی گود میں آئے گا، جو اس کی طرف مائل ہوتی تھی اسے حاصل ہو جاتی تھی۔ آج تک کسی کے لیے جوئے شیل لانے کی فکر لاحق نہیں ہوئی، قدرت نے اسے زبردست مقناطیس بنایا تھا۔ جب قدرت کی طرف سے کچھ زیادہ ہی خوبروئی اور پرکشش شخصیت عطا ہو جاتی ہے تو وہ شخص مغرور لازمی ہوتا ہے۔ وہ فاتح کی شان سے آتا ہے، آنکھیں چار کرتا ہے، حواس پر حلہ بولتا ہے، شبخون مارتا ہے، فتح کرتا ہے اور پھر اگلی فتوحات کے لیے آگے بڑھتا چلا جاتا ہے۔ پیچھے پلٹ کر دیکھنا فاتح کی شان نہیں ہوتی، لیکن اس بار چودھری اکبر پلٹ پلٹ کر فیروزہ کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے سلمہ سے کہا، میں اس سے پھر ملنا چاہتا ہوں۔ فی الحال یہ ممکن نہیں ہے، یوں بھی اب چھپ کر ملنا کیا ضروری ہے، کل ہی شادی کا پیغام بھیج دو۔ آپا، جب یہ معلوم ہو چکا ہے کہ میں قبول کیا جا رہا ہوں تو پھر پیغام بھیجنے میں جلدی نہیں کرنی چاہیے۔ یہ تاثر نہیں دینا چاہیے کہ ان کی لڑکی ہمارے لیے بہت اہم ہے، بلکہ ایسے حالات پیدا کرنا چاہیے کہ میں ان کے لیے بے حد ضروری ہوتا رہوں۔ ہاں، تمہارا یہ نظریہ تو درست ہے، لڑکی والوں کو ترسا ترسا کر رشتہ قبول کرنا چاہیے، لیکن اس میں میرا نقصان ہے۔ تمہارا کیا نقصان ہے؟ تم نے کہا تھا شادی کی تاریخ طے ہوتے ہی مجھے یہ کار دو گے، اب اس معاملے میں دیر ہوگی تو میں اس سے محروم رہوں گی۔ تمہیں چاہیے کہ شادی کی تاریخ مقرر ہونے کی شرط نہ رکھو، جیسے ہی تمہاری نئی گاڑی آئے مجھے یہ گاڑی دے دو۔ نہیں آپا، جو بات طے ہو گئی ہے وہی رہے گی۔ ہاں، تمہارے لیے یہ ہو سکتا ہے کہ جب بھی کار کی ضرورت ہوا کرے 2-4 روز کے لیے لے جایا کرو۔ مجھے ہمیشہ سے مانگنا اچھا نہیں لگتا۔ تم یہ کیوں نہیں سوچتی کہ یہ گاڑی تمہاری ہے، میرے پاس رکھی ہوئی ہے، اپنی ضرورت کے وقت لے جاتی ہو، پھر میری کوٹھی میں چھوڑ جاتی ہو، بہن بھائی سے مانگتی نہیں ہے، اپنا حق لیتی رہتی ہے۔ اب اس موضوع کو ختم کرو اور میرے مطلب کی بات کرو۔ وہ مسکرا کر بولی، تم اول نمبر کے مطلبی ہو، بولو کیا چاہتے ہو؟ ابھی کہہ چکا ہوں، اپنی نند سے ملاقات کراؤ۔ تم تو ہتھیلی پر سرسوں جمانے کو کہتے ہو، ابھی حالات بگڑتے بگڑتے بن رہے ہیں۔ مجھے تو یوں لگتا ہے کہ تم دونوں کی ملاقات والی بات کھل گئی ہے۔ بڑی بی نے فیروزہ کو تالے چابی میں رکھا ہے، ورنہ میں اس سے حقیقت معلوم کر لیتی۔ وہ بلبل کو کب تک قید میں رکھے گی؟ کوٹھی کی 4 دیواری میں آزاد تو چھوڑنا ہی ہوگا۔ وہ کوٹھی کے اندر آزاد رہے گی تو تمہارا بھلا نہیں ہوگا۔ تم اس سے ملنے آؤ گے تو فیروزہ کو پردہ کرایا جائے گا۔ پردے میں 100 چھید ہو سکتے ہیں، بڑی آسانی سے یوں ملاقات ہو سکتی ہے کہ اس گھر کے
किसी फरिश्ते को भी खबर नहीं होगी। क्या तुमने कोई तदबीर सोची है? हाँ, तुम्हारे बेडरूम का दरवाज़ा पिछली गली में खुलता है। मैं रात को तुम्हारे कमरे से होकर फिरोज़ा के कमरे में पहुंच सकता हूँ और इतनी ही राजदारी से वापस आ सकता हूँ। होश में तो हो, क्यों मुझे फंसाने वाली तदबीर सोचते हो? तुम्हें पता नहीं है, जब आज कच्ची नींद सोते हैं, ज़रा सी आहट पर आंखें खोल देते हैं। पापा, तुम किसी पिंड में नहीं रहती हो। यहाँ कई किस्म की हवावर दवाएं मिल जाती हैं। मैं अभी तुम्हें एक शीशी खरीद कर देता हूँ। क्योंकि जवाद भाई कोई नशा नहीं करते हैं, इसलिए शीशी की एक ही गोली इन्हें आराम से सुबह तक सुलाए रखेगी। मुझसे इतने बड़े बड़े काम कराते हो, मैं क्यों करूँ? तुम मेरे लिए क्या करते हो? एक गाड़ी देने का वादा करके भी इंतजार में लटका रहे हो। मैं कह चुका हूँ, गाड़ी तुम्हारी है, वादे के मुताबिक तुम्हें मिल जाएगी। अभी इसकी बात न करो, कल मुलाकात की खुशखबरी सुनाओ। मैं तुम्हें 10,000 की शॉपिंग कराऊंगा। विशाले यार के लिए 10,000 या जेवरात का सेट कोई अहमियत नहीं रखते थे। वो एक रात में मुजरा करने वालियों को इससे भी ज़्यादा दे दिया करता था। अलबत्ता 12 लाख वाली कार बहुत ज़्यादा कीमती थी। रिश्वत के हवाले से सलमा का नामाकूल मुतालबा था, इसलिए वो कार के मामले में इसे टाल रहा था। फिलहाल वो शॉपिंग की रिश्वत से खुश हो गई। रात को वापस आई तो देर हो चुकी थी। घर के अफराद खा पी कर अपने बिस्तरों पर चले गए थे। इस रात फिरोज़ा से इसकी मुलाकात नहीं हुई। पता चला अम्मी ने इसे अपने पास सुलाया है। वो इस हरकत से जल भुन गई। इससे साफ जाहिर था कि सास का भरोसा इस पर से उठ गया है। वो अपनी बेटी को इससे दूर रखने की कोशिश कर रही है। दूसरे दिन फिरोज़ा कभी लाउंज में कभी किचन में माँ के साथ रही, लेकिन एक बार अपनी माँ की नज़रें बचाकर भाभी को मुस्कुराकर देखा और इस अंदाज से जता दिया कि वो ऐसे हालात में भी अपनी भाभी की सहेली है। दिन के 11 बजे माँ गुसलखाने में गई तो इसने सलमा को माँ के बेडरूम के करीब बुलाया। फिर पूछा, भाभी, मैं क्या करूं? अम्मी मुझे साई की तरह लिए फिर रही हैं। कब तक ऐसे फिरेंगी? तुम इस बात की जिद करो कि अम्मी के कमरे में नींद नहीं आती है। कल रात मैंने यही कहा, कभी टहलती रही, कभी कुर्सी पर बैठती रही। अम्मी ने कई बार नींद से आंखें खोलकर समझाया, गालियां भी दी कि मैं सो जाऊं, लेकिन मैं यही जताती रही कि वहां नींद नहीं आ रही है। शाबाश, तुम बहुत समझदार हो, मगर ये सिलसिला कब तक चलेगा? मैं आपसे बहुत सी बातें करना चाहती हूँ। मुझे अकबर से बहुत कुछ कहना है। फिक्र ना करो, किसी तरह फिर से अपने कमरे में रहना और सोना शुरू करो। अगर हमारी मुलाकात पर पाबंदी होगी तो मैं तुमसे बातें करने की कोई दूसरी सूरत निकालूंगी। क्या सूरत होगी भाभी? फ़ोन पर अम्मी का पहरा रहेगा। मैं अकबर से कहूँगी, वो तुम्हारे लिए बाकी टाकी ले आएगा। तुम इसे छुपा कर रखोगी। इसके ज़रिए हम राजदारी से बातें। वो बात पूरी न कर सकी। गुसलखाने से माँ ने पुकारा, फिरोज़ा, कहाँ हो? इधर आओ। आई अम्मी। वो फौरन ही भाभी को छोड़कर दौड़ती हुई गुसलखाने की तरफ चली गई। वो सचमुच पिछली रात माँ के कमरे में जागती रही थी। माँ ने गुसलखाने से निकलकर बेटी को देखा। वो दीवार से लगी खड़ी थी और ऊँघ रही थी। रात भर की जागी हुई थी। ऐसी जिद्दी थी कि दिन के वक्त भी माँ के कमरे में सोना नहीं चाहती थी। वो गुस्से से बोली, पता नहीं कौन सी शैतानी घड़ी थी जब ये जिद्दी औलाद पैदा हुई थी। रात से कह रही हूँ, सो जा सो जा, थोड़ी देर के लिए मर जा। कमबख्त मरती भी नहीं है। फिक्र ना करें अम्मी, मैं इसी तरह जागते जागते मर जाऊंगी। उन्होंने अलमारी खोलते हुए कहा, मेरे कमरे में मेरे बिस्तर पर तुझे कांटे चुभते हैं? वो अलमारी की तरफ से एक चाबी निकालकर फिरोज़ा के मुंह पर फेंकती हुई बोली, जा अपनी मैयत अपने कमरे में ले जा, मगर खबरदार भाभी के पास ज़्यादा घुसेगी तो फिर चाबी छीन लूंगी। तुझे अपने ही कमरे में बंद रखूंगी। वो फर्श पर से चाबी उठाकर कमरे से बाहर आ गई। माँ की एक मजबूरी थी, बेटी को हर रात अपने कमरे में सुला नहीं सकती थी, क्योंकि बेटी के अब्बा भी वहाँ सोया करते थे। इस रात उन्होंने कामिन से कहा था, आप एक रात मेहमान खाने में सो जाएं। आज फिरोज़ा मेरे साथ सोना और रहना चाहती है।
चूँकि एक रात की बात थी, चौधरी इनायत हुसैन ने माँ के लिए बेटी का लाड प्यार समझकर वो रात दूसरे कमरे में गुजारी। दूसरी रात कोई बहाना नहीं हो सकता था और वो ये नहीं कह सकती थी कि आइंदा बेटी के कमरे में रात गुजारा करेंगी। इस बात पर हामिद ज़रूर पूछता कि बेटी की पहरेदार क्यों बन गई हो। इस सवाल के कई शर्मनाक जवाब होते जिसे वो शरीफ और गैरतमंद बाप बर्दाश्त न करता। इसीलिए माँ ने शिकस्त खाकर बेटी को उसके कमरे की चाबी दे दी थी। वो चाबी लेकर कॉरिडोर में आई। सामने ड्राइंग रूम का दरवाज़ा था। फिर वो दूसरी सिमत मुड़ने वाली राहदारी में पहला कमरा इसी का था और आखिरी कमरा भाभी का। वो भाभी के दरवाजे पर आकर इसे खोलकर एक चुटकी में चाबी को छुलाती हुई बोली, भाभी, ये रही चाबी, अब मैं अपने कमरे में रहा करूँगी। सलमा ने करीब आकर पूछा, अम्मी इतनी जल्दी राजी कैसे हो गईं? जैसे भी हो गईं, आप कुछ रोज़ मुझसे दूर रहें और शाम तक मेरे लिए वॉकी टॉकी ले आएं। मैं सोने जा रही हूँ। वो पलटकर अपने कमरे की तरफ जाने लगी। राहदारी के मोड़ पर उसकी अम्मी खड़ी हुई थीं। बेटी और बहू को घूर कर देख रही थीं। बहू ने बेपरवाही से कहकर अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर लिया। फिरोज़ा भी अपना दरवाज़ा खोलकर अंदर चली गई। इन लम्हात में माँ के दिल की गहराइयों से बद्दुआ निकली, मेरे माबूद, तू कादर मुतलक है, मेरी बच्ची को बहू के शर से बचा। ऐसी बहू को गारत कर दे जो घर को आग लगाती है। अगर तू इसे गारत न करे, सज़ा न दे तो अकल और शराफती दे दे। सास ने बहू के हक में बद्दुआ भी की और दुआ भी मांगी, लेकिन जिस तरह एक छत के नीचे सास और बहू खुश नहीं रहती, इसी तरह बैक वक्त दुआ और बद्दुआ कबूल नहीं होती। अगर दुआ कबूल हो और बहू को अकल आए तो सास और बहू एक साथ हंसेंगी, जबकि एक छत के नीचे ऐसे मौजज़े नहीं होते। शाम के वक्त सलमा ने सास और ससुर को कमरे में बातें करते हुए देखा। फिर तेज़ी से चलती हुई अपने कमरे में आई। वहाँ से एक छोटा पैकेट उठाया। फिर फिरोज़ा के पास आकर बोली, इस पैकेट में वॉकी टॉकी है, मैं जा रही हूँ, दरवाज़ा अंदर से बंद कर लो, मैं अभी अपने कमरे से बात करूँगी। वो जितनी तेज़ी से आई थी इतनी ही तेज़ी से हिदायत देकर चली गई। फिरोज़ा ने दरवाजे को अंदर से बंद कर लिया। पैकेट खोलकर वॉकी टॉकी को निकाल कर देखा। 1 मिनट बाद ही इशारा मौसूल हुआ। इसने एरियल को बाहर खींचकर एक बटन को दबाया, फिर इसे कान से लगाकर कहा, हेलो, मैं बोल रही हूँ। सलमा की आवाज़ आई, और मैं हूँ तुम्हारी सहेली। मौजूद हजरात का जिस कदर शुक्रिया अदा किया जाए कम है। उन्होंने ऐसी चीज़ें ईजाद करके इश्क को आसान बना दिया है। हमारे बुजुर्ग लाख पैरे बिठाते रहें, महबूब से खुलकर गुफ्तगू होती रहेगी। मेरी प्यारी भाभी, क्या अकबर से भी गुफ्तगू हो सकती है? हाँ, इसके पास भी एक वॉकी टॉकी है। वो इस वक्त हमारी कोठी के पीछे अहाते के बाहर है। खड़ी देखो, 4 बज रहे हैं। ठीक 10 मिनट बाद वो तुमसे रब्ता करेगा। मैं आपसे कब रब्ता करूं? तुम कभी मुखातिब न करना। तुम्हारे भाईजान को मालूम हो जाएगा कि हम दोनों के पास ये खुफिया जरिया है। मैं खुद ही मौका देखकर तुमसे बात करूंगी। अच्छा, खुदा हाफिज। उसने रब्ता ख़त्म कर दिया। फिरोज़ा ने वाकी टाकी को ऑफ किया, फिर इसे दोनों हाथों से थाम कर अपने चेहरे के सामने लाकर यूं देखने लगी जैसे चौधरी अकबर को देख रही हो। 10 मिनट में अभी 3 ही मिनट गुजरे थे और बाकी 7 मिनट पहाड़ लग रहे थे। वो दिल ही दिल में दुआ मांग रही थी कि जब तक इससे सिलसिला कलाम जारी रहे, अम्मी पर गफलत तारी रहे, इन्हें बेटी का ख्याल ना आए और दरवाजे पर कोई दस्तक न दे। दुआ मांगते मांगते 10 मिनट गुजर गए। वो बेचैनी से खड़ी को और कभी बाकी टाकी को देखने लगी। इस पर चौधरी अकबर का चेहरा झलक रहा था, मगर वो खामोश था। एकदम इशारा मौसूल होने लगा। उसने फिर एरियल को बाहर खींचा, बटन को दबाकर फिर इसे कान से लगाकर बोली, हेलो, मैं हूँ। इसकी आवाज़ कान के रास्ते दिल में गूंजने लगी। जाने मन उधर तुम हो, इधर मैं हूँ। बीच में ऐसी दीवारें हैं कि एक दूसरे को देख नहीं सकते। यही क्या कम है कि तुम्हारी आवाज़ सुन रहा हूँ और अपनी सुना रहा हूँ।
وہ ذرا چپ ہوا۔ اس نے کہا کہ بولتے رہو، پتہ نہیں چلتا کہ تم بولتے ہو یا منتر پڑھتے ہو۔ میں دکھائی بھی دینا چاہتا ہوں، اتنے سخت پہرے کے باوجود بھی تم جب بھی مجھے بلاؤ گی میں آ جاؤں گا۔ اس دعوے میں کتنی صداقت ہے؟ میں آج رات تمہارے کمرے میں آؤں گا۔ مجھے بہلاؤ نہیں، یہ ناممکن ہے۔ میں ممکن بنا دوں گا۔ تم بڑے مضبوط لہجے میں بول رہے ہو، پلیز بتاؤ کیسے آ سکتے ہو؟ ایسے کہ تمہارے بھائی جان گہری نیند میں ہوں گے، میری آپا پچھلا دروازہ کھول دیں گی۔ ان کے کمرے سے تمہارے کمرے کا دروازہ تقریباً 8 فٹ کے فاصلے پر ہے۔ نہیں اکبر، ایسے نہ آنا، بھائی جان کچی نیند سوتے ہیں، ہلکی سی آہٹ سے اٹھ جاتے ہیں۔ تم اپنے بھائی کے متعلق یہ بھی جانتی ہوگی کہ وہ کھانے کے بعد چائے پیتے ہیں، آپا اس چائے میں نیند کی دوا ملا دیں گی۔ وہ سوچ میں پڑ گئی، دل اس سے ملنے کے لیے پنچھی کی طرح پھڑپڑا رہا تھا اور کمزور پڑنے والا ضمیر کہہ رہا تھا بھائی کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ وہ شیشو پنج میں تھی۔ اکبر نے پوچھا، ہیلو، خاموش کیوں ہو گئیں؟ وہ کمزور سے لہجے میں بولی، یہ اچھی بات نہیں ہے، میرے بھائی کو بے ہوش رکھا جائے گا، یہ سن کر ہی دل خراب ہو رہا ہے۔ بچے کو لوریاں سنا کر اور بے خوابی کے مریض کو دوائیاں کھلا کر سلانا کوئی جرم نہیں ہے، ہم انہیں بے ہوش تھوڑی کر رہے ہیں۔ تمہارے بھائی جان میرے بہنوئی بھی ہیں، میرے لیے بھی اتنے ہی محترم ہیں جتنے تمہارے لیے۔ وہ ڈیوٹی سے تھک کر آتے ہیں، انہیں صبح تک گہری نیند سلانا آپا کا فرض ہے۔ اگر تم اسے دشمنی سمجھتی ہو تو کوئی بات نہیں، میں نہیں آؤں گا۔ وہ دھڑکتے ہوئے دل سے بولی، تم آنے کی بات کہہ چکے ہو لیکن ڈر لگ رہا ہے۔ کیسا ڈر؟ امی میرے سلسلے میں بہت پریشان اور محتاط ہیں، وہ میری لا علمی میں نگرانی کر رہی ہوں گی۔ اگر رات کے وقت تم ان کی نظروں میں آؤ گے تو پھر کیا ہوگا؟ خواہ اندیشوں میں مبتلا ہو رہی ہو تم، تمہاری امی رات بھر پہرا نہیں دیں گی۔ اگر ایسا ہو گیا تو کیا ہوگا؟ کسی طرح مجھے حوصلہ دو۔ اگر دیکھ لیا جاؤں گا تو صاف صاف کہہ دوں گا کہ تم سے شادی کر رہا ہوں، مرد کا بچہ ہوں، کل ہی بارات لے کر آ جاؤں گا۔ میرا حوصلہ بڑھ گیا ہے، بتاؤ کب آؤ گے؟ میں 10 اور 11 بجے کے درمیان تم سے رابطہ کر کے بتاؤں گا۔ اچھا ٹھیک ہے، یہ کہہ کر فیروزہ نے واکی ٹوکی بند کر دیا۔ وہ تھوڑی دیر تک اسے ہاتھوں میں لیے بیٹھی رہی، پھر دستک سن کر چونک گئی، جلدی سے اٹھ کر الماری کھولی، واکی ٹاکی کو کپڑے میں لپیٹ کر چھپانے لگی۔ دروازے پر پھر دستک ہوئی، وہ بولی، آ رہی ہوں، بس 1 منٹ۔ جلدی جلدی میں وہ کپڑا نیچے گر پڑا جس میں واکی ٹوکی تھا۔ اس نے گھبرا کر بند دروازے کو دیکھا، پھر دستک سنائی دی۔ وہ فرش پر جھک کر اسے اٹھاتے ہوئے اور پھر سے کپڑے میں لپیٹتے ہوئے بولی، آ رہی ہوں، ذرا تو صبر کریں۔ اس نے دروازے کی طرف دیکھتے ہوئے کپڑے کو الماری کے اندر رکھا، اس کے پٹ بند کیے اور پھر تیزی سے چلتی ہوئی دروازے کی طرف آئی۔ اس بار ماں کی آواز آئی، تیرا 1 منٹ کب پورا ہوگا اور یہ دروازہ کب کھلے گا؟ وہ دروازہ کھول کر بولی، توبہ ہے امی، آپ تو دروازے پر دھماکے کر رہی ہیں، کیا میں کھڑکی توڑ کر بھاگ رہی تھی؟ ماں نے کھڑکی کی طرف دیکھا، تیزی سے چلتی ہوئی وہاں آئی، وہ کھلی ہوئی تھی، اس کی چوکھٹ میں لوہے کی جالی لگی تھی، کوئی کوٹھی کے پیچھے سے آ جا نہیں سکتا تھا، لیکن کھڑکی کے پاس آ کر باتیں کر سکتا تھا۔ باہر شام کا اندھیرا چھا رہا تھا اور پچھلے حصے میں کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ ماں نے کھڑکی سے پلٹ کر پوچھا، تو دروازہ کھولنے میں اس لیے دیر کی کہ اسے بھاگنے کا موقع مل جائے۔ بیٹی پر اتنی بھی بے اعتمادی اچھی نہیں ہوتی، برداشت سے بڑھ کر زیادتی ہو تو اولاد گستاخ ہو جاتی ہے۔ بے حیا بننے کے بعد گستاخ بننے کے لیے اور کیا رہ جاتا ہے؟ سچ بتاؤ، وہ کھڑکی کے پاس آیا تھا اور میرے آتے ہی تم نے اسے بھگا دیا؟ آپ تو اتنے یقین سے کہہ رہی ہیں جیسی میری عمر میں یہی کھیل کھیلتی رہی ہوں۔ ماں نے ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پہ مارا۔ سلیل کمینی، ماں پر اس بڑھاپے میں کیچڑ اچھال رہی ہے؟ کوئی شریف زادی ماں کو گالی نہیں دیتی،
میں نے صرف گستاخی کا نمونہ پیش کیا ہے۔ یعنی دھمکی دے رہی ہے کہ اس سے زیادہ گستاخ اور بے شرم ہو جائے گی۔ میں کہہ چکی ہوں، زیادتی اولاد کی برداشت سے بڑھ کر نہیں ہونی چاہیے۔ وہ غصے سے پاؤں پٹکتی ہوئی جانے لگیں، پھر دروازے پر رک کر سوچنے لگیں۔ ابھی بیٹی کو تھپڑ مارتے وقت کمرے میں کچھ دیکھا تھا اور اسے نظر انداز کر دیا تھا۔ وہ پلٹ کر کمرے کی ایک ایک چیز کو غور سے دیکھنے لگیں، پھر ان کی نظریں الماری پر ٹھہر گئیں۔ اس کے دونوں پٹ بند تھے، لیکن اندر رکھے ہوئے ایک کپڑے کا کچھ حصہ باہر جھانک رہا تھا۔ اجلت میں الماری بند کرتے وقت ایسا اکثر ہی ہوتا ہے، کپڑے کا کچھ حصہ باہر کی طرف پھنسا رہ جاتا ہے۔ ماں کے ساتھ بیٹی کی نظریں بھی الماری پر گئیں۔ وہ تیزی سے چلتی ہوئی وہاں گئی، اس کا ایک پٹ کھول کر کپڑے کو اندر ٹھوسا، پھر بڑی تیتا دلیری سے دونوں پٹ کھول کر ماں سے کہا، وہاں سے کیا دیکھ رہی ہیں؟ یہاں آ کر شبہ دور کر لیں، ہو سکتا ہے کہ مجھے ایک اور تماچا مارنے کا بہانہ مل جائے۔ سامنے پوری الماری بے گناہی کا چیلنج بن کر کھلی ہوئی تھی۔ وہ الماری کہہ رہی تھی، سانچ کو آنچ نہیں، میرے اندر کچھ نہیں۔ ماں نے ایک گہری سانس لے کر کہا، تو نے مجھے نہیں، میں نے تجھے پیدا کیا ہے اور بڑے کمال کی بیٹی کو پیدا کیا ہے۔ الماری بند کر لے۔ وہ پلٹ کر دروازہ کھولتی ہوئی باہر چلی آئیں، راہداری کے فرش پر آہستہ آہستہ چلتی ہوئی سوچنے لگیں۔ الماری میں ضرور کچھ تھا، اس کی گھبرائی ہوئی دلیری بتا رہی تھی کہ وہ آدھی چوروں کی طرح ڈھیٹ بن گئی ہے۔ میں تلاشی لے کر کیا کرتی؟ اس نے اکبر کا کوئی خط چھپایا ہوگا یا کوئی تحفہ۔ میں اسے خط اور تحفے چھین کر اسے گمراہی سے بچا نہیں سکوں گی، مار پیٹ سے بھی کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ وہ بہو اور بیٹے کے کمرے کے سامنے آ کر رک گئیں، پھر دروازے پر دستک دی۔ دروازہ جلد ہی کھل گیا۔ سلمہ نے ساس کو دیکھ کر کہا، امی آپ آئیں، اندر آ جائیں۔ وہ بڑے کرب سے بولی، نہیں بیٹی، میری کمر ٹوٹ رہی ہے، اندر نہیں آؤں گی، یہیں بتا دو تمہارے بزرگ فیروزہ کا رشتہ مانگنے کب آئیں گے؟ وہ مسکرا کر بولی، ایسی جلدی بھی کیا ہے؟ کیا بیٹی کہیں بھاگی جا رہی ہے؟ جس گھر سے تہذیب اور شرافت بھاگ جائے، وہاں سے پھر بھاگنے کے لیے بزرگوں کی زندگی ہی رہ جاتی ہے۔ اس گھر میں ہم دو بوڑھے مرنے والے ہیں۔ مجھے سن کر افسوس ہو رہا ہے، میں دو بوڑھوں کے حق میں دعا کروں گی۔ دعا کر دو، یہی بہت ہے، تمہارا بڑا احسان ہوگا۔ میں نے اکبر سے کہا تھا کہ وہ ہمارے بزرگوں کو رشتہ مانگنے کے لیے بھیج دے۔ اس نے تھوڑی دیر پہلے فون پر بتایا ہے کہ ہمارے ابا زمینوں پر گئے ہیں۔ آپ تو جانتی ہیں ہماری زمینیں میلوں دور تک پھیلی ہوئی ہیں، کام بھی اتنا ہی پھیلا ہوا ہے۔ وہ جب جاتے ہیں تو کئی مہینوں میں واپس آتے ہیں۔ انہوں نے مایوس ہو کر بہو کو دیکھا، کچھ سوچا، پھر کہا، تمہاری امی کسی بزرگ کے ساتھ آ سکتی ہیں؟ میں آپ کا یہ مشورہ اپنے میکے پہنچا دوں گی، لیکن ہمارے خاندان میں زمین یا لڑکی خریدتے وقت ابا کی مرضی اور منظوری ضروری ہوتی ہے۔ زبان کو لگام تو سلمہ، ہم شریف لوگ ہیں، بیٹیاں بیچتے نہیں بیاتے ہیں، اسی لیے تمہیں بھی خریدا نہیں ہے، تم عزت سے یہاں بیاہ کر لائی گئی ہو۔ میری عزت تھی اس لیے عزت سے بیاہ کر آئی، جس کی عزت نہ رہی ہو اس کے متعلق کیا خیال ہے؟ ان کے دل پر گھوسا سا لگا۔ وہ دونوں ہاتھ سینے پر رکھ کر ذرا جھک گئیں، سر کو جھکا لیا اور پھر ڈگمگاتے ہوئے قدموں سے واپس ہونے لگیں۔ دل رو رہا تھا، پاؤں من بھر کے ہو رہے تھے۔ وہ بیٹی کے کمرے کے سامنے سے گزرتے ہوئے رک گئیں، اس دروازے کو دیکھا، پھر اچانک ہی آگے بڑھ کر اس دروازے سے لپٹ کر رونے لگیں۔ پتہ نہیں سب سے پہلا دروازہ کب بنا تھا اور کہاں بنا تھا۔ ایک خیال ہے کہ رونے کے لیے پہلا دروازہ جہنم کا بنایا گیا تھا۔ عقل کہتی ہے کہ آدم اور حوا کے درمیان سب سے پہلے شرم کا دروازہ بنایا گیا۔ جب تک دروازہ بند رہا، دونوں ہنستے بولتے اور مسرتوں سے مالا مال ہوتے رہے۔ دروازہ کھلتے ہی رونے کا مقام آیا۔ اس سے پہلے حیات آدم میں آنسو نہیں تھے۔ ازل سے موجودہ لمحے تک کسی رشتے نے اتنے آنسو نہیں بہائے جتنے ایک ماں اپنی بیٹی کے دروازے پر بہاتی ہے، جتنے ایک ماں اپنی بیٹی کے دروازے پر بہاتی ہے۔
انہوں نے دروازے سے لپٹ کر دھڑے مار مار کر روتے ہوئے کہا، میری نادان بیٹی، کیا میں اپنا سر پھوڑ لوں؟ تم لڑکیوں کی سمجھ میں اتنی سی بات کیوں نہیں آتی کہ نکاح سے پہلے ہی ہاتھ لگنے والی لڑکی لوٹ کا مال بن جاتی ہے؟ باسی کھانے کو پھر سے پکاؤ تب بھی وہ تازہ نہیں ہوتا۔ تمہاری سمجھ میں یہ بات کیوں نہیں آتی؟ میں سمجھانے والی زبان کہاں سے لاؤں؟ میں کیا کروں؟ وہ دروازے کو گھوسے مار رہی تھی اور نڈھال سی ہو کر فرش پر بیٹھتی جا رہی تھی۔ اسی وقت جواد گھر میں داخل ہوا۔ ماں کی ماتمی آواز سن کر دوڑتا ہوا راہداری میں آیا، پھر فرش پر جھک کر ماں کو دونوں ہاتھوں سے تھام کر بولا، امی کیا ہو گیا ہے؟ آپ فیروزہ کے دروازے پر کیوں رو رہی ہیں؟ سلمیٰ نے قریب آ کر کہا، یہ پاگل ہو رہی ہیں، کہتی ہیں کہ ہمارے گھر والے آج ہی رشتہ مانگنے آ جائیں۔ میں نے سمجھایا کہ ذرا صبر کریں، ابا زمینوں پر گئے ہوئے ہیں، واپس آتے ہی رشتہ طے ہو جائے گا، مگر یہ ایک طرف بہو کو کوس رہی ہیں تو دوسری طرف بیٹی کو گالیاں دینے کے لیے اس بیچاری کے دروازے پر بیٹھ گئی ہیں۔ جواد نے ناگواری سے کہا، امی یہ کیا حرکتیں ہیں؟ کیا اس طرح بدنامی باہر نہیں جائے گی؟ وہ فرش پر سے اٹھتے ہوئے عاجزی سے بولی، بیٹے میں اپنی دودھ کی قسم کھاتی ہوں، ماں کی بات پر بھروسہ کر۔ تھوڑی دیر پہلے تیری بیوی نے تیری بہن کے لیے کہا ہے کہ اس کی عزت نہیں رہی ہے، اس لیے وہ عزت سے بیائی نہیں جائے گی۔ تیری بہن کو زمین کی طرح بکنے اور خریدنے والی لڑکی کہتی ہے۔ فیروزہ نے دروازہ کھول کر کہا، امی میں اپنے کمرے میں تھی، میں نے تو بھابھی کو ایسا کہتے نہیں سنا۔ ماں نے کہا، تو کمرے میں تھی، یہ بہت چالاک ہے، دھیمی آواز میں تجھ پر اور ہم پر کیچڑ اچھال رہی تھی۔ جواد نے کہا، امی آپ کو پتہ ہے سلمیٰ ہماری فیروزہ سے کتنی محبت کرتی ہے، اس کا بس چلے تو ابھی بھائی سے نکاح پڑھوا کر اسے بھابھی بنا لے۔ میری سمجھ میں نہیں آتا آپ روایتی ساس کیوں بن رہی ہیں؟ ارے نالائق، میں ساس اس وقت کہلاؤں گی جب تو مجھے ماں سمجھے گا۔ تو نے میرا کیا مان رکھا ہے؟ تجھ میں ذرا سی بھی غیرت ہے تو جلد سے جلد بہن کی غلطی پر پردہ ڈال کر ابھی اکبر سے بول کہ قاضی کو لائے اور نکاح پڑھا لے، اس گناہ کو آگے نہ بڑھائے۔ آپ کیسی باتیں کرتی ہیں؟ جب اس کے پاس زمینوں پر گئے ہوئے ہیں تو وہ بات کاٹ کر گرجتے ہوئے بولی، جہنم میں گئی زمینیں، تو چاہے تو ابھی اس کے باپ کو زمینوں سے واپس بلا سکتا ہے۔ میں کیسے بلا سکتا ہوں؟ اس کے باپ کے پاس موبائل فون ہے، تو فون پر کہہ سکتا ہے کہ اکبر نے تیری بہن سے زیادتی کی ہے، لہٰذا کل شام سے پہلے دونوں کا نکاح پڑھا دیا جائے۔ کیا وہ میری بات مان کر ان کا نکاح پڑھوانے آ جائیں گے؟ اگر وہ آنے سے انکار کریں تو دھمکی دینا کہ بہن عزت سے نہ بیائی گئی تو اکبر کی بہن کو طلاق دے دے گا۔ سلمیٰ نے چیخ کر کہا، اب آئی ہے نا دل کی بات زبان پر، ساری دشمنی تو مجھ سے ہے، تمہاری ماں اسے پیچھا چھڑانا چاہتی ہے، چھڑا لو پیچھا، ماں کا کلیجہ ٹھنڈا کر دو، مگر یاد رکھو میں اس گھر سے جا کر بھی فیروزہ کو اپنی بھابھی بناؤں گی، کیونکہ میں اسے نند نہیں سمجھتی، یہ میری جان سے زیادہ پیاری سہیلی ہے۔ فیروزہ اس جذبے سے بھر گئی کہ سلمیٰ اپنا گھر اجاڑ کر بھی اسے اکبر کی شریک حیات بنانا چاہتی ہے، اور یہی پیاری سہیلی ہونے کا ثبوت تھا۔ وہ آگے بڑھ کر بڑے جذبے سے سلمیٰ کو گلے لگا کر رونے لگی اور کہنے لگی، میں اپنی بھابھی پر آنچ نہیں آنے دوں گی، امی اپنے ہوش میں نہیں ہیں، آپ گھر بسانے والی باتیں کر رہی ہیں یا گھر اجاڑنے پر تلی ہوئی ہیں؟ ماں نے جواد سے کہا، یہ کہتی ہے کہ میں ہوش میں نہیں ہوں، تیرا کیا خیال ہے؟ امی اس وقت جو بھی آپ کی باتیں سنے گا آپ کو نارمل نہیں کہے گا۔ انہوں نے بڑے دکھ سے بیٹے کو دیکھا، وہ حقیقتاً بہو کو طلاق دلانا نہیں چاہتی تھیں، بیٹے کو بہن کی لٹی ہوئی عزت کا احساس دلانا چاہتی تھیں، محض طلاق کی دھمکی دے کر بیٹی کو اس کا جائز حق دلانا چاہتی تھیں۔ انہوں نے شکست کھا کر سر کو جھکا لیا، وہاں سے جانے لگی۔ جواد نے آواز دی، امی فیروزہ کی ذمہ داری مجھ پر ہے، آپ پریشان ہونا چھوڑ دیں اور ایک خوشخبری سنیں۔ ماں رک گئی۔ بیٹے نے کہا، سلمیٰ ماں بننے والی ہے اور آپ دادی۔ وہ بولی، خدا تم سب کو شاد و باد رکھے، یہ بہت بڑی خوشخبری ہے، ایک پھانس اٹکی ہے، وہ نکل جائے تو ہم جشن منائیں گے۔ وہ سر جھکا کر آہستہ آہستہ چلتی ہوئی
اپنے کمرے میں آ کر ایک صوفے میں گرنے کے انداز میں دھنس گئیں، یوں جیسے دلدل میں دھنسنے کا گمان ہو رہا تھا۔ اکبر ایک جونک کی طرح فیروزہ سے چمٹ گیا تھا۔ اس جونک کو ہر طرح سے الگ کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن وہ جونک فیروزہ کو چھوڑ نہیں رہی تھی۔ یہ آزمودہ نسخہ ہے کہ جونک چھوڑ نہ رہی ہو تو ایک چٹکی نمک اس پر ڈال دیا جائے، وہ فوراً چھوڑ کر مر جاتی ہے۔ اسے مارنے اور الگ کرنے کا دوسرا طریقہ نقصان دہ ہوتا ہے۔ اسے جبراً کھینچ کر الگ کرو تو وہ جسم کے اس حصے کی کھال نوچتی ہوئی علیحدہ ہوتی ہے اور وہاں زخم چھوڑ جاتی ہے۔ ماں نے ہر ممکن کوشش کر لی اور ہر کوشش کے نتیجے میں بیٹی پہلے سے بھی زیادہ زخمی دکھائی دی۔ جونک نے چمٹنے کے عمل کو اور زیادہ تشویشناک بنا دیا۔ ماں کو وہ چٹکی بھر نمک نہیں مل رہا تھا جس سے نجات بھی حاصل ہو جاتی ہے اور بے حیائی کا داغ بھی مٹ جاتا ہے۔ رات کے 8 بجے چودھری عنایت حسین شو روم سے واپس آئے۔ بیگم کا منہ دیکھ کر بولے، کیا بات ہے؟ بہو سے پھر جھگڑا ہو گیا؟ میں اپنی تقدیر سے جھگڑا کر رہی ہوں۔ نیک بخت، بہو بیٹے کو ان کے حال پر چھوڑ دو۔ جتنی سانسیں رہ گئی ہیں انہیں کسی طرح پوری کر لو۔ ہمیں اپنی دنیا کو اولاد کے حوالے کر کے جانا ہوتا ہے۔ آپ منہ ہاتھ دھو کر لباس بدلیں، میں کھانا گرم کر رہی ہوں۔ وہ چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ کھانے کی میز پر آئے، پھر انہوں نے کھانا شروع کرتے ہوئے کہا، آج چودھری صاحب سے ملاقات ہوئی تھی۔ بیگم نے پوچھا، کون چودھری صاحب؟ یہی اپنے سمدھی سلمیٰ کے ابا۔ بیگم نے چونک کر کہا، لیکن سلمیٰ تو کہہ رہی تھی کہ اس کے ابا زمینوں پر گئے ہیں۔ شاید سلمیٰ کو معلوم نہ ہو، وہ بیٹی سے ملنے بھی ہمارے ہاں نہیں آتے ہیں۔ کہہ رہے تھے کہ ایک مقدمے میں ملوث ہیں، فرصت ملے گی تو آئیں گے۔ پھر وہ کچھ سوچ کر بولے، مگر چودھری صاحب کہہ رہے تھے کہ سلمیٰ ان سے ملنے شہر والی کوٹھی میں گئی تھی، باپ بیٹی کی ملاقات ہوئی تھی، پھر اس نے یہاں باپ کی موجودگی کو کیوں چھپایا ہے؟ بیگم نے بڑے کرب سے گہری سانس چھوڑی۔ وہ کامل سے کہہ نہیں سکتی تھی کہ ہماری جوان بیٹی کو بے حیائی کی مٹی میں رلنے کے لیے چھوڑا جا رہا ہے۔ باپ بیٹی اور بیٹا یہاں آ کر فیروزہ کا رشتہ مانگنا نہیں چاہتے، جھوٹ اور فریب سے اس گھر کی عزت کو خاک میں ملایا جا رہا ہے۔ چودھری عنایت حسین نے پوچھا، کیا سوچ رہی ہو؟ وہ بولی، کچھ نہیں، اب سوچنا کیا ہے؟ جھوٹوں کے خاندان سے بہو لائے ہیں تو یہ رشتہ نبھانا ہی ہوگا۔ لیکن اس جھوٹ کا مطلب کیا ہوا کہ ابا زمینوں پر گئے ہیں؟ ایسا کہنے میں ان کی مصلحت ہوگی، کچھ فائدے حاصل ہو رہے ہوں گے۔ آپ ان معاملات میں سر نہ کھپائیں، آرام سے روٹی کھائیں۔ وہ خود آرام سے روٹی نہیں کھا رہی تھیں، لقمہ چبا کر نکلنا چاہتی تھیں، مگر لقمہ الٹ کر باہر آنا چاہتا تھا۔ وہ خامد کو کھلانے کے لیے جبراً کھا رہی تھیں۔ اب یہ فریب پوری طرح واضح ہو گیا تھا کہ فیروزہ جب تک کھلونا بنتی رہے گی، کھیلنے والا کھیلتا رہے گا، بہن معاون و مددگار رہے گی، اس گھر میں رہ کر گناہ کے چور دروازے کھولتی رہے گی۔ فریب واضح ہونے کے بعد وہ نئے حوصلوں سے سوچ رہی تھیں کہ بیٹی کی نگرانی اور سختی سے کریں گی، اسے سلمیٰ اور اکبر کے طلسم سے نکالنے کی ہر ممکن کوشش کرتی رہیں گی۔ بدی سے جنگ کرو تو ابتدا میں مایوسی ہوتی ہے، پھر بدی کا منہ توڑ جواب دینے کے راستے نکلتے رہتے ہیں۔ نگرانی کے لیے یہ طے کر لیا کہ آج سے کچھ راتیں جاگتی رہیں گی، کیونکہ چوروں گناہ گاروں کے لیے رات کی تاریکی سازگار ہوتی ہے۔ پھر شام ہی سے کالے بادل چھا رہے تھے، رات 10 بجے تک بارش ہونے لگی تھی۔ انہیں خامد کی طرف سے اطمینان تھا، وہ ڈاکٹر کی ہدایات کے مطابق نیند کی گولیاں کھا کر سوتے تھے۔ انہیں اس بات کا پتہ نہ چلتا کہ ماں بیٹی کو گمراہی سے بچانے کے لیے صبح تک جاگ رہی ہے۔ وہ 11:15 بجے اپنے کمرے سے نکلی۔ راہداری میں نیم تاریکی تھی، بارش کے باعث ہلکی سی خنکی تھی۔ وہ دبے قدموں چلتی ہوئی دوسری راہداری میں آئیں۔ پہلے بیٹی اور پھر بہو کے دروازے کو دیکھا، دونوں دروازے اندر سے بند تھے۔ انہوں نے بیٹی کے دروازے سے لگ کر پھر کان لگا کر سننے کی کوشش کی۔ گہری خاموشی تھی، پوری کوٹھی میں سناٹا چھایا ہوا تھا۔ وہ تقریباً 15 منٹ تک اسی طرح کی کوئی آواز یا آہٹ سننے کی توقع کرتی رہیں، پھر مطمئن ہو کر وہاں سے ہٹ گئیں، اپنے کمرے میں واپس آ گئیں۔
चौधरी इनायत हुसैन गहरी नींद में थे। अब बेगम को भी सो जाना चाहिए था, मगर अजीब सी बेचैनी थी, नींद नहीं आ रही थी। बेटी के दरवाजे से मुतमईन होकर आई थीं, लेकिन वहाँ की खामोशी पुरस्कार लग रही थी। बड़ी तेज बारिश हो रही थी। ऐसे में सोचा नहीं जा सकता था कि बाहर से कोई आएगा या अंदर से कोई बाहर जाएगा, लेकिन ना सोचो तब भी शुबा होता है। बाज़ औक़ात बड़ी बड़ी वारदातें भरी बरसात में ही हुआ करती हैं। वो अपने कमरे में सोने के लिए सुकून से न बैठ सकीं। फिर आहिस्तगी से कमरा खोलकर राहदारी में आ गईं। वहाँ से चलती हुई दूसरी राहदारी में पहुंची। बाहर बादल गरज रहे थे और खूब बरस रहे थे। जमीन जलथल हो रही होगी। अंदर पानी नहीं था। वो नंगे पांव फर्श पर चल रही थी, फिर चौंक कर रुक गईं। फिरोजा के दरवाजे के सामने फर्श थोड़ा गीला था। अभी थोड़ी देर पहले जब आई थी तो वह फर्श गीला नहीं था, बिल्कुल खुश्क था। वहाँ की नीम तारीकी में कुछ अच्छी तरह कदमों के निशानात नजर नहीं आ सकते थे, लेकिन ये तय था कि कोई बाहर से भीग कर आया है। वो दबे कदमों चलती हुई बहू के दरवाजे तक गईं। फर्श इस दरवाजे तक नम था। ये यकीनी अंदाजा हो रहा था कि कोई बहू के दरवाजे से निकलकर बेटी के दरवाजे में कुरूब हो गया है। अगरचे बूढ़ी माँ को वहाँ कोई नहीं देख रहा था, मगर बेचारी ने मारी शर्म के दोनों हाथों से मुंह छुपा लिया। इन लम्हात में डूब मरने की शदीद ख्वाहिश हो रही थी, मगर अकल कह रही थी मरने से बेटी को और आज़ादी से नोचा खसोटा जाएगा। जिंदा रहना और ऐसा कुछ कर गुजरना चाहिए कि ये बेहयाई का खेल हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। वो बेटी के दरवाजे पर आईं। वो वहाँ कान लगाकर कुछ सुनने और किसी की मौजूदगी की तस्दीक करते हुए शर्म महसूस कर रही थीं। अव्वल तो गुनाहगार खामोशी इख्तियार किए रहते हैं, फिर ये कि कोई शर्मनाक आवाज़ सुनाई दी तो वो खड़े खड़े मर जाएंगी। वो तेजी से चलते हुए अपने कमरे में आ गईं। इनके अंदर शरावत और हया चीख चीख कर कह रही थीं, अगर वाकई शैतान गलाजत फैलाने घर में घुस आया है तो इसे मार डाल, इसे जिंदा न छोड़। वो फिरोजा को कभी इज्जत और आबरू से दुल्हन बनाकर नहीं ले जाएगा। उन्होंने अलमारी खोली, फिर एक दराज खोलकर इसमें से एक छोटी सी टार्च निकाली। वो इसकी रोशनी में बाहर जाकर देखना चाहती थी कि बाहर से कोई अंदर आया है या नहीं। अगर नहीं आया है तो खुदा का शुक्र है, और अगर आया है तो। उन्होंने अलमारी की अंदरूनी तिजोरी खोली। वहाँ जेवरात और नोटों की गड्डियों के दरमियान एक पिस्तौल रखा हुआ था। उन्होंने पिस्तौल उठा लिया। बाहर जोर से बिजली कड़क रही थी। अगर कोई अंदर आया है तो इसे आइंदा आने के लिए जिंदा नहीं रहना चाहिए। वो फिर एक बार कमरे से बाहर आईं। इस बार किचन में आईं। इस कोठी में 2 पिछले दरवाजे थे, एक जवाद के कमरे में और दूसरा किचन में। वो किचन का दरवाज़ा खोलकर बाहर आईं। बारिश की तेज फुहारों में भीगने लगीं। बिजलियां रह रहकर चमक रही थीं। बादल गरज रहे थे। अहाते के बाहर पिछली गली की बत्तियां बुझी हुई थीं, इसलिए तारीकी गहरी हो गई थी। वो दीवार के साथ चलती हुई एक खिड़की के पास रुक गईं। वो फिरोजा के कमरे की खिड़की थी। बिजली की लम्हाती रोशनी में खिड़की बंद नजर आई। इस पर पर्दा पड़ा हुआ था। वो तारीकी में वहां से गुजरकर सलमा के कमरे की खिड़की के पास आईं। उन्होंने टार्च रोशन की। चंद कदम के फासले पर दरवाज़ा था। दरवाजे के सामने जो पुख्ता फर्श था वो पानी की बौछार से धुला हुआ था, लेकिन कीचड़ आलूद कदमों के निशानात थे जो बाहर से बहू के कमरे के अंदर गए थे। बिजली जोर से कड़कती हुई आसमान पर इधर से उधर गई। एक बिजली माँ के कलेजे में उतर गई थी। पिस्तौल पर गिरफ्त मजबूत हो गई थी। ये साबित हो गया था कि इज्जत का लुटेरा घर में घुसा हुआ है। अगर इसे घर में गोली मारी जाएगी तो बदनामी बाहर दूर तक जाएगी। अगर वो बाहर गली में मारा जाएगा तो गलियों में कुत्ते तो मरते ही रहते हैं। वो तनकर चलने लगी। अहाते में खुले हिस्से में आकर वहाँ तेज बारिश में भीगते हुए पलटकर दूर बहू के दरवाजे को देखा। वो बहू का भाई इसी दरवाजे से बाहर आने वाला था। वो फिर पलटकर चलती हुई अहाते के गेट से बाहर आई। वो भी इसी गेट से
बाहर निकलने वाला था। बादल रह रह कर गरज रहे थे। कड़कते चमकती हुई बिजलियों की रोशनी में कच्ची गली कीचड़ से भरी हुई नजर आ रही थी। किनारे के घरों में पानी लबालब भर गया था। वह आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई एक दरख्त के साए में आकर खड़ी हो गई। वो दुआ मांगने लगी, रब्बा आज इतना करम कर दे कि सब काम खैर खैरियत से हो जाए और फिरोज़ा के अब्बा को कुछ ना मालूम हो सके। मेरे माबूद, तू मेरे इरादों को समझता है। मैं बेटी की गलतियों को बाप के कानों तक नहीं पहुंचाना चाहती। मेरे मालिक, इस गैरतमंद बाप को कुछ मालूम ना हो और तमाम बेहयाइयाँ आज रात यहीं ख़त्म हो जाएं। वो दुआ मांग रही थी और वक्त गुजरता जा रहा था। इंतज़ार करते करते 2 बज गए। क़यामत का इंतज़ार था। जब 3 बजने लगे तो बहू के कमरे का चौथ दरवाज़ा बड़ी चोरी से खुलने लगा। पहले बहू ने ज़रा बाहर निकलकर दूर तक आसपास नजरें दौड़ाईं, फिर मुतमईन होकर इशारा किया। इशारा पाकर अकबर बाहर आया। बहू अंदर चली गई, दरवाजे को बंद कर लिया। वो तेजी से चलता हुआ अहाते से गुजरता हुआ गेट से बाहर आने लगा। वो समझ रही थी कि अकबर दरख्त के पास से गुजरने के लिए इनकी तरफ आएगा, लेकिन वो मुखालिफ सिमत जाने लगा। वो भी दरख्त के साए से निकल आई। इसके पीछे कीचड़ में पाँव जमा जमा कर चलने लगी। अकबर को बारिश के शोर में पहले तो कीचड़ की छप छप सुनाई न दी, फिर वो चलते चलते रुक गया। इसे ताक़ुब का एहसास हुआ था। इसने घूमकर पीछे देखा तो बेगम इनायत को देखकर हैरान रह गया। इसने पूछा, आप? बेगम ने पिस्तौल वाला हाथ उठाया, फिर इस पिस्तौल को दोनों हाथों से थाम कर इसका निशाना लिया। वो सहम कर एक कदम पीछे हटते हुए बोला, ये आप क्या कर रही हैं? देखिए गोली चल जाएगी। वो शदीद नफरत से बोली, सलील कुत्ते, इसमें जितनी भी गोलियां हैं तेरे लिए कम हैं। मुझे अपनी बेटी की रुसवाई का डर न होता तो तुझे दौड़ा दौड़ा कर और तड़पा तड़पा कर मारती, लेकिन मैं बेहयाई का ये खेल ख़त्म करने और अपने ख़ानदान की इज्जत बचाने के लिए फ़ौरन तुझे जहन्नम में पहुंचा रही हूँ। अकबर एक लम्हा ज़ाया किए बगैर जानबूझकर कीचड़ में फिसल गया। इन्हीं लम्हात में गोली चली थी। बिजली की ज़ोरदार कड़कती हुई आवाज़ और बादलों की गर्ज में फायरिंग की आवाज़ गड़बड़ हो गई थी। इससे पहले कि वो दूसरा फायर करती, अकबर ने दोनों हाथों से कीचड़ को समेटकर इनके मुंह पर उछाल दिया। वो कीचड़ आंखों में गई। आंखें ना हो तो गोली किधर चलाई जाए? आंखों में शदीद तकलीफ होने के बावजूद उन्होंने अंदाजे से गोली चलानी चाही, लेकिन कलाई फौलादी गिरफ्त में आ गई। अकबर ने इतने जोर से कलाई मोड़ी कि वो चीख पड़ी। पिस्तौल हाथ से छूट गया। फिर मुंह पर एक जोरदार उल्टा हाथ पड़ा। वो लड़खड़ाकर कीचड़ में चारों शानें चित हो गईं। एक तो औरत की कमजोरी, इस पर अंधेपन वाली बेबसी। वो दलदल से उठना चाहती थी। अकबर ने उठने से पहले दबोच लिया। वो फड़फड़ाने लगी, इसकी गिरफ्त से निकलने की कोशिश करने लगी। वो बड़ी मजबूती से इनकी गर्दन और सर को पकड़कर इनके चेहरे को कीचड़ में डबो रहा था और कीचड़ में रगड़ रहा था ताकि इस तरह दम घुट जाए, और ऐसा ही हो रहा था। इनका दम उलझ रहा था। वो बदनामी के डर से चिल्लाना और मदद के लिए पुकारना नहीं चाहती थी, और अगर चीखना भी चाहती तो बार बार कीचड़ में सांस रुकने के बायस कुछ बोलने की भी सकत नहीं रही थी। वो गर्दन पर घूंसे मार मार कर इनके सर को कीचड़ और पानी में डबो रहा था और कहता जा रहा था, सुअर की बच्ची, मुझे गोली मारने आई थी? कितनी ही माँओं की बेटियों को हजम कर चुका हूँ, तो कोई निराली माँ आई है? अच्छा है, तेरे बाद रास्ता बिल्कुल साफ हो जाएगा। मुंह, नाक और आधा चेहरा बड़ी देर से कीचड़ में डूबा हुआ था। वो 1000 कोशिशों के बावजूद मुंह उठाकर खुली हवा में सांस न ले सकी। कुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर पड़ते पड़ते बिल्कुल सर पड़ गई। पूरा जिस्म साकित हो गया। अकबर ने हाँफते हुए इसे छोड़ दिया। थोड़ी देर तक इंतज़ार करता रहा, शायद अभी जान बाकी हो, लेकिन मुंह गर्दन तक इसी तरह डूबा रहा। अब सांस के आने जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। एक माँ अपनी बेटी की पैदा की हुई कीचड़ में मुंह छुपाकर मर गई थी। चौधरी अकबर ने माँ के मुर्दा जिस्म को एक ठोकर मारी
اور پھر وہاں سے چلا گیا۔